पदे पाको हिंद के तो कुरान मजीद खुलासे वयल याद आगे कुरान फहमी दागे सबहस मा सिल्को दुरर के बनाए है सके कल द्रे मकातब फ़िक्र दे आगा मकातब फ़िक्र यो पाए के द मौलाना हुसैन अली रहमतुल्लाह दे आखो आगा दे कम जज़म उस्तादान अंदाज दे दी खुलासम बयानी रसूरत दावम बयानी रबतम बयानी इम्तियाज़ातम बयानी आयात तौहीदम बयानी ख़ारा च हर इंसान दखपल उस्ताद तर्ज तालीम तखगूरी तो दगे बुनियाद बाने मुंगम आगा खुलासे बयानो कम जज़म उस्तादान बयानी खुदे के मुंगा सर तासुब ख्याल न सातले देवज नाम आखबल किताब के नूर दुआ मकातब फ़िक्र दागी तर्ज अखुदल यो तर्ज दे इमाम फ़राही आगा मुनकर हदीस न दे लेकिन अगीद हदीस दा से तावील की चे इनकार ते नज़दीक ज़द आगे न बहस को ललता न गौड़म खुदम रदा चे इस्माइल सलफ़ी रहमहुल्लाह कम चडेल वे आलिमो द अहल हदीसो दागी किताब दे हुज्जियत हदीस बांधे उस नन सवाद आगी और शागिर्द अग दहगी टोल किताबुना यौज़े जमकड़ी अगे तर निगारिशात हुई दागे निगारिशात पजल देवल के लुम्बनी जल के अग दाटोल सुजुने जमकड़ी दी कमचे मौलाना इस्माइल सलफ़ी रहमतुल्लाह लिखली अडेल आलिमो कदागा से निमगड़ी किताबनों नागैम जमकड़ी टोल पाए के जम दी दागो द कलम न चे हर हर्फ होता है नागी जमकड़ी दी पकारदाए जदा हर लिखा पड़ा फ़र्द दाउलुली पे के सहिसे द मिशकातुल मसाबी हमश्तख तकारीर पगेश्तरे पहर हर सूरत वाने पाए के खुतबा हमश्तरे तकरीर हमश्तरे इल्मी चीज़ दे ख़ारा च इंसानी काविश दे नो बाए ज़ुयनों के वह सड़े इख्तिलाफ साथी बाए ज़ुयनों के वह सड़े दागे मुआफ़क़त के जहन दगा जोड़ा हुए कि कम दे कि यो चीज़ हक़ दे दागे मुआफ़क़त पकार दे यो चीज़ ख़ताशे दे वस्प्रे के दा पागे द बहस ज़रूरत निश्त नागद अखपल तहक़ीक़ मुताबिक दा लिखली दी चे फ़राही मकतब फ़िक्र दा मुनकरीन हदीस न दी बल्कि दी द हदीस तावील दा से तरीक़े से रोकी चागा इनकार तनज़दीक ये तो एहतियात होएगा ना पदे माँ बास्तु न करी रही जमुन खलक हो महज चे इश्काल राशि पयो हदीस के और यो सड़े अगर बयान की जे दे के माता दा इश्काल न खलक अगर तब मन करे हदीस हुई दा मन करे हदीस नहीं इश्कालात देरो खल को तरह दी सहाबे किराम तो इश्कालात रागली दी आयमा मुज्तहिदीन तरागली दी बल्कि हाफिज़ ज़हाबी तरागली दी इब्न हजर अस्क़लानी तरागली दी बेशमेर खल्क़ता इश्कालात राजी और कल कल दागी द कलम नज़ीम दासिख अगर इश्काल अगीख कारोम की दोबार के मौलाना हमीदुद्दीन फ़राही हज़ार हा इख्तिलाफ बावजूद अगम मुसलमान गणो ताकि शागिर्दान दी इस्लाही फ़िक्र मदागी पर किताबों के बेशमेर आनगे नतगल तहरीख दाज़ पदे वहम चे इनकार हदीस गोरे कुफर दे और ताज दी तो मुनकिरीन हदीस हुए न मामला दे बदल अगला जमुंग दा तेज़ खलक पदे न पूरी यो सड़े च द हदीस हुज्जियत न तस्लीम ही नागा मुसलमान न दे द खामखा मुसलमानान तक काफिर मवाए द खवारिज व कार मखबला मुसलमानान दी बंदगान दी से इश्कालात बेरागली कोशिश दा पकारे दागी इस्लाह उकलिश यो दागी मकतब फ़राही दागी तर्ज फ़िक्र दे अगम मालिक रटोल तसिल को दुरर मुक़द्दमा के गली के लदे तो हर सूरत दागी संग खुलासा बयानी अटोल अलतश्ता और द्रेम तर्ज फ़िक्र द मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी रहमहुल्लाह मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी आलिम दे और दागा द कुरान मजीद अंदाज से कम दे अगर जिहादी दे यो जिहादी अंदाज दे यो तौहीदी अंदाज दे तो मौलाना हुसैन रहमतुल्लाह अंदाज तौहीदी दे और मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी अंदाज से कम दे अगर जिहाद दे
مولانا سندھی رحمه الله ته بعض نسبتونه کی دا غیر لپاره خدارا چې تاسو د مولانا عبدالحمید سواتی کتابونه ولولئ. جنگونه نه کول پکار چا سره حقیقت حال باندې سره ځان پوي. نو د مولانا سندھی باره کې د مولانا عبدالحمید سواتی د مولانا سرفراز خان صفدر رور یا ترزوی دی دا کتاب قتل پکار دی. ورکوټي کتاب دی عبید الله سندھی باندې لیکل دی. دا غي وجه دارا چې دا کوم مکتب فکر دی مولانا تانوی رحمه الله مکتب فکر په کې اکثر خلک سندھی سے مسلمان نه غني او هغه ته نسبت کوي چې هغه د وفات عیسی قائل دی فلان فلان فلان. دا شیزونه مختلف فی دا حقیقت نه ده. داغه مشهور شاگردانو کې چا چې کتاب لیکي دی قرآن مجید داغه په انداز کې هغه مولانا احمد علی لاہوری رحمت الله تعالی علیہ. دا درې طرز فکر دی. نور شتره کتابونه دا نه چې نشته غټ غټ کتابونه شته هغې کوشش هم دا کړي خدایي دعوی یا خلاصې نشته بس هغې یو حاصل بیان کړي په مخه باندې. پینډی شیخ القرآن رحمت الله تعالی علیہ غلام الله خان داغه انداز داو چې کله موږ سبق وې هغه سره نو روزه کې داغه یو انداز و هغه داو چې کله وا حافظ صاحب قرآن مجید وې په تراو کې یو رکعت کې دوو کې دریو کې سلورو کې نو ترویحه کې بیا داغه خلاصه ویل دا کریډټ چې کوم دی دا مغتزي دا رستنو خلکو داغه نزد کړل هر څوک یې گئی خداغه نمخ کې دا چانه نکړي. مولانا حسین علی رحمه الله هغه الله دا کمال ورکړل دی چې هغه او داغه شاګردان دا قرآن خدمت کې ډېر پیش پیش ذالک فضل الله یؤتی من یشاء دا چا ټیک نه ده. لیکن دا اندازونه ټول دا کم چې اوس خلک لیکي اوس غټ غټ خلکو په دې کتابونه لیکلي خلاصه قرآن په نوم باندې. ما خپل کتاب کې داغي ذکر نه دی کړی چې د هغې څه ضرورت نشته او چې کله یو سړی تحقیق او راجمه کول کوي چې زه راجمه کم چا لیکلي مونږ صرف مکاتب فکر ښودلي دي سلکو دور کې